बिस्मिल्लाह। जी अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान आतिक रेहान और आप देख रहे हैं वकास वान जर्नलिस्ट यूट्यूब चैनल। डक्की भाई के हवाले से कुछ अपडेट्स जो है वो आपके साथ डिस्कस करनी है, क्योंकि कल डक्की भाई का एक केस लगा हुआ था स्पुर्दारी के हवाले से, जिसमें उनकी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस थी, उसके बाद यूट्यूब चैनल था और उसके बाद जो उनके क्रेडिट डेबिट्स कार्ड हैं, ये तमाम मामला जो है कल अदालत के रूबरू डिस्कस हुए और अदालत ने जो डक्की भाई हैं उनको बयानी हल्फी जमा करवाने की हिदायत जारी कर दी। उनका ये भी कहना था कि बयानी हल्फी में आप ये भी चीज़ मेंशन करें कि आप जो यूट्यूब चैनल इस्तेमाल कर रहे हैं, जो यूट्यूब चैनल है उसका कोई भी चीज़ जो है वो आपके पास नहीं है, और दूसरा ये कि उससे आपको कोई भी अभी इनकम जनरेट नहीं हो रही। तो उनका ये भी कहना था कि आप डक्की भाई को जो है ये हिदायत जारी करें कि वो अपनी लीगल टीम से जो है वो कंसर्न करके उसे कंफर्म करके फिर जो है बयानी हल्फी जमा करवाए, ताकि बाद में वो ये ना कहें कि मुझे पता नहीं था कि मैंने बयानी हल्फी में क्या लिखा। ये थी कल की जो इन शॉर्ट मैंने आपको स्टोरी बता दी। और डक्की भाई के हवाले से एक ख़ास तौर पे यूट्यूब पे और सोशल मीडिया पे तमाम जो प्लेटफॉर्म है उसके ऊपर एक चीज़ जो है वो डिस्कस होती रही है कि लोग कह रहे थे कि यार यूट्यूब जो चैनल है वो तो NCCI के पास है, लेकिन डक्की भाई किस तरह व्लॉग अपना अपलोड कर रहे हैं। तो ये आपको बता दें कि अभी जो है अपडेट ये है कि डक्की भाई जो अपना व्लॉग हैं वो अपने मेन चैनल से जो है वो अपलोड नहीं कर रहे, और ये एक एडिटर अकाउंट है। ये मैं आपको बार बार चीज़ें बता रहा हूँ कि ये एक एडिटर अकाउंट है जिससे आप सिर्फ़ और सिर्फ वीडियो अपलोड कर सकते हैं। आपको ये भी नहीं पता कि आप वहाँ से कितना अर्न कर रहे हैं, उस व्लॉग से आपने कितना अर्न किया है, ना आपको उसके जो है ना पैसे मिलेंगे। क्योंकि जब मेरी कल उनके जो वकील हैं उस्मान लतीफ़ साहब, उनसे इस हवाले से जो है डिटेल बात, उनका कहना था कि उससे अभी जो है इनकम जनरेट नहीं हो रही, अगर हो भी रही है तो वो उसको मिल नहीं रही, क्योंकि वो अकाउंट NCCI के पास है, इस वजह से उसको जो है ना उसके पैसे नहीं मिल रहे। हाँ, बाद में तो ये भी एक चीज़ पूछी कि अगर आपने जो एडिटर अकाउंट्स है वहाँ से वीडियो अपलोड कर रहे हैं, क्या NCCI ने उस अकाउंट की पासवर्ड वगैरह डिलीट नहीं किए थे या पासवर्ड वगैरह चेंज नहीं किए थे, क्योंकि वो तो अकाउंट उनके पास था। तो इस पर उनका कहा था बिल्कुल जो मेन अकाउंट है वो उन्होंने पासवर्ड चेंज कर दिया हुआ है NCCI ने, क्योंकि वो उनकी इस वक्त माल मुकदमा है और वो इस वक्त NCCI के पास है, इस वजह से उसके ऊपर अभी मज़ीद जो है पेशरफ्त नहीं हो सकी। यही कहना था कि NCCI के पास वो अकाउंट है, लिहाजा उस पर जो डक्की भाई जो है वो इनकम जनरेट नहीं कर पा रहे। और सोशल मीडिया के ऊपर कल से एक बहस जो है मज़ीद छिड़ गई है कि डक्की भाई ने एक इंस्टाग्राम पे स्टोरी लगाई थी, इसमें कहा था कि मैं कल से यानी कि कल 6 बजे से आज से एक जो है ना व्लॉग का स्टार्ट करूँगा, लेकिन मेरी वो एनर्जी उस तरह की नहीं होगी कि मैं एंटरटेन कर सकूँ, लेकिन मैं फिर भी जो है ना वो पूरी कोशिश करूँगा। इस तरह का कुछ उन्होंने अपनी स्टोरी में लगाया था। लेकिन आज जो है डक्की भाई अपनी सोशल मीडिया के ऊपर यानी कि यूट्यूब के ऊपर आपको आज से व्लॉग देखने को मिलेगा, लेकिन अनफॉर्चुनेट ये चीज़ है कि डक्की भाई उससे अर्न नहीं कर रहे, क्योंकि उससे कुछ भी उन्हें नहीं मिल रहा। और दूसरा ये कि इस वक्त जो डक्की भाई के जितने भी सोशल मीडिया के अकाउंट्स हैं, उसके बाद बैंक अकाउंट्स हैं और उनकी फैमिली के अकाउंट्स हैं, ज़िया का अकाउंट है, उनकी मदर का, उनकी मिसेस का, उनके फादर का, जितने भी अकाउंट हैं वो सारे इस वक्त सीज़ किए हुए हैं NCCI ने। और कल इसी हवाले से जो है ना अलग जो वो उनको रिपोर्ट भी देंगे। और अभी इस हवाले से मज़ीद अपडेट ये हुई है कि अदालत ने समात जो है 20 दिसंबर तक मुलतवी कर दिया है, क्योंकि स्पुर्दारी का जो बयान हल्फी होता है ना वो उसने इन पर्सन आके जमा करवाना होता है अदालत के रूबरू। लेकिन 20 तारीख को डक्की भाई की एक ट्रायल के हवाले से भी केस लगा हुआ था, लिहाजा अदालत ने कहा कि चले ठीक है आप ऐसा करें 20 तारीख को जो है ना उसकी स्पुर्दारी भी रख लेते हैं, दोनों केस जो है वो इकट्ठे हम ज़ेर बहस ले आएंगे। एक तो ट्रायल वाला फ़ैसला है और दूसरा ट्रायल वाला केस है और दूसरा स्पुर्दारी का केस है। ट्रायल वाला जो केस है वो कहाँ तक चला, तो उस हवाले से आपको बता दूं कि एक मुलजिम असद नदीम जो कि डक्की भाई के फ्रेंड हैं बाबा OP, उनका जो है अभी तक चालान जमा नहीं करवाया गया। ये हर बार हम आपको ये बताते हैं कि जी फ़र्द जुर्म आयद की जाएगी, फ़र्द जुर्म आयद की जाएगी, फ़र्द जुर्म आयद की जाएगी, लेकिन अनफॉर्चुनेट फ़र्द जुर्म आयद नहीं होती और ये मामला आगे नहीं बढ़ रहे। और इस हवाले से जो जुडिशल मजिस्ट्रेट नईम भट्टो साहब हैं उन्होंने कल ये बताया कि मैंने जो तफ्तीशी है उसको हदायत जारी की हुई थी, इसका चलान जो है वो मुकम्मल करवाएं। अब 20 तारीख को 2 केसेस लग रहे हैं। एक केस जो है स्पुर्दारी का कि जिसमें
ڈکی بھائی کے جو سوشل میڈیا کے اکاؤنٹس ہیں، سوشل میڈیا کے اکاؤنٹس استعمال ضرور کر رہے ہیں لیکن ان سے انہیں کچھ جنریٹ نہیں ہو رہا. اگر وہ ایڈیٹر اکاؤنٹ سے بھی ویڈیو اپلوڈ کر رہے ہیں تو صرف اس پہ ویڈیو ہی اپلوڈ کر سکتے ہیں اور اس کے علاوہ انہیں جو انکم جو ہے وہ اس پہ جنریٹ نہیں ہو رہی. جب ایک تو ان کے سوشل میڈیا کے جو ان کے بینک اکاؤنٹس ہیں وہ بھی سیز ہیں اور دوسرا یہ صرف وہاں سے ویڈیو اپلوڈ کر سکتے ہیں، نہ ویڈیو ڈیلیٹ کر سکتے ہیں اور نہ ہی وہ چیک کر سکتے ہیں کہ آیا میں نے اس پہ کتنی ارننگ کی ہے. یہ ایک چیز ہے کیونکہ آپ نے لمیٹیشن جو ہیں وہ کسی کو بھی آپ دیتے ہیں تو اٹس ڈپینڈس آن یو کہ آپ اس کو کتنی جو ہے نا لمیٹیشن میں اس کو اکاؤنٹ کو یا اس ڈیٹیل اس کو دیتے ہیں تو صرف اس پہ وہ ایک ویڈیو ہی اپلوڈ ہو سکتی ہے. اور ایک اور آپ کو بتاؤں، ایک اور کیس تھا عروج جتوئی کے حوالے سے جو کہ NCCIA کے خلاف انہوں نے مقدمہ درج کر رکھا تھا. ٹوٹل 8 سے 9 ملزمان تھے جن میں چودھری سرفراز تھے، جن میں شعیب ریاض تھے، زہوار تھے، مجتبیٰ تھے، علی رضا تھے اور ایک عثمان تھے، سلیمان تھے اور ایک اور شخص تھے گجر، میرے نام ذہن سے نام نکل گیا. یہ تقریباً تمام ملزمان تھے. ان کے خلاف انہوں نے مقدمہ درج کروا رکھا تھا کہ ان کو کہا گیا تھا کہ انہوں نے جو ڈکی بھائی ہیں ان سے 90 لاکھ روپیہ رشوت لیا ہے، 60 لاکھ روپیہ ان کو ریلیف دینے کے لیے اور 30 لاکھ روپیہ علیحدہ ان کو جوڈیشل کروانے کے لیے. تو اس حوالے سے بھی کیا پیش رفت ہے، کتنے ملزمان نے ضمانت دائر کی ہے اور اس میں اس کی اگلی سماعت کب ہوگی یہ بھی آپ کو بتائیں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اب 20 تاریخ کو یہ دیکھنا ہے کہ 20 تاریخ کو کیا کیا اس میں پیش رفت ہوتی ہے، کیا ان کا چلان مکمل ہوتا ہے بابا اوپی کا، اسد ندیم کا، اور ڈکی کو سپرداری کے حوالے سے تمام چیزیں مل جاتی ہیں یا نہیں ملتی، یا ایک بار یہ سپرداری والا معاملہ جو ہے یہ ایک بار پھر لٹک جائے گا. یہ 20 تاریخ کو ہی پتہ چلے گا. کیونکہ سپرداری کے حوالے سے اگر بات کریں تو سپرداری میں یہ تقریباً 4 سے 5ویں سماعت ہے جس میں ہر بار جو ہے ایک نیا جو ہے نا وہ شوشہ چھوڑا جاتا ہے کہ کبھی جو تفتیشی ہے وہ آؤٹ آف اسٹیشن بیٹھا ہوا ہے، کبھی وہ کہیں ہے کبھی کہیں ہے. کیونکہ نا ایک چیز اس میں بھی سامنے آئی کہ ہم لوگ جو ہیں یہ چیز بھی ڈسکس کر رہے ہیں کہ یار اگر فائل جو ہے جو تفتیشی کی فائل ہے وہ اگر تفتیشی کے پاس ہے یعنی کہ شعیب ریاض کے پاس ہے، وہ اس وقت زیر حراست ہے، تو ڈکی بھائی کی ضمانت کس طرح ہوئی؟ وہ الگ چیز ہے. ضمانت کی معاملات الگ چیز ہیں اور سپرداری کی جو فائل ہے وہ الگ چیز ہے. تو اس وجہ سے یہ سپرداری کا جو معاملہ ہے لٹک چکا ہے کیونکہ پچھلی سماعت کے اوپر جو شعیب ریاض ہیں وہ یہ کہا گیا تھا اس حوالے سے آصف اس کیس کے تفتیشی ہیں، انہوں نے عدالت کو بتایا کہ شعیب ریاض سے ہم نے یہ مکمل جو سپرداری کی فائل ہے وہ نہیں لی. ہاں اس بار جو ہے انہوں نے لازمی بتایا کہ جو سپرداری کی فائل ہے وہ ہمارے پاس یہ چیزیں ہیں، کیونکہ جو رپورٹ میں بتایا گیا تھا سوشل میڈیا کے اکاؤنٹس ہیں، ان کی عرب امارت ID ہے اور اس کے علاوہ ان کا پاسپورٹ ہے. اور مزے کی چیز آپ کو ایک اور بتاؤں، ڈکی بھائی کا جو نام ہے PNIL لسٹ کے اندر بھی شامل کیا گیا ہے، یعنی کہ وہ ابھی فلائی نہیں کر سکتے. فلائی اس وجہ سے نہیں کر سکتے کیونکہ ایک تو PNIL لسٹ میں نام ہے، اگر وہ فلائی کرنے کی کوشش کریں گے تو وہاں سے پھر گرفتار ہو جائیں گے. تو اس کے لیے طریقہ کار کیا ہوتا ہے؟ اس کے لیے طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ آپ کو پہلے متعلقہ ادارے سے رجوع کرنا چاہیے. اگر ادارہ آپ کی بات سنتا ہے یعنی کہ جو ان کی لیگل ٹیم ہے وہ پہلے متعلقہ ادارے میں جائیں گی، NCCI کے پاس جائیں گے. اگر وہ وہاں سے ان کا PNI لسٹ میں نام نکال دیتے ہیں پھر تو ویل اینڈ گڈ ہے. اگر وہ ان کا PNI لسٹ سے نام نہیں نکالتے دین ان کے پاس ایک پلیٹ فارم ہے ہائی کورٹ کا، وہاں پہ آ کے وہ رجوع کر سکتے ہیں اور یقیناً یہاں سے ان کو لازمی ریلیف ملے گا کیونکہ ضمانت کے حوالے سے بھی ڈکی بھائی کو یہاں سے ریلیف ملا ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اب 20 تاریخ تک اس کیس میں کیا ہوتا ہے آپ کو بتاتے رہیں گے. مزید اپڈیٹ کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے. اپنے میزبان ناطق ریحان کو دیجیے اجازت. اللہ نے کے بعد.